बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि इस हज के मौके पर मुझे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने यौम नहर ज़िल हज की 10वीं तारीख में ऐलान करने वालों के साथ भेजा ताकि हम मना में उस वक़्त का ऐलान कर दें कि इस साल के बाद कोई मुशरिक हज नहीं कर सकता और कोई शख्स नंगे होकर बैतुल्लाह का तवाफ़ नहीं कर सकता। हमीद बिन अब्दुर्रहमान ने कहा, उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के पीछे भेजा और इन्हें हुक्म दिया कि वह सूरत बरात पढ़ कर सुना दें और इसके मज़मून का आम ऐलान कर दे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाती हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने हमारे साथ नहर के दिन मना में 10वीं तारीख को ये सुनाया कि आज के बाद कोई मुशरिक न हज कर सकेगा और न बैतुल्लाह का तवाफ़ कोई शख्स नंगे होकर कर सकेगा। मैं जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी की खिदमत में हाज़िर हुआ। वो एक कपड़ा अपने बदन पर लपेटे हुए नमाज पढ़ रहे थे, हालांकि उनकी चादर अलग रखी हुई थी। जब आप नमाज से फारग हुए तो हमने कहा, ए अबू अब्दुल्लाह, आपकी चादर रखी हुई है और आप इसे ओढ़े बगैर नमाज पढ़ रहे हैं। उन्होंने फरमाया, मैंने चाहा कि तुम जैसे जाहिल लोग मुझे इस तरह नमाज पढ़ते देख लें। मैंने भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसी तरह एक कपड़े में नमाज पढ़ते देखा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा खैबर में तशरीफ़ ले गए। हमने वहाँ फजर की नमाज अंधेरे ही में पढ़ी। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार हुए और अबू तलहा भी सवार हुए। मैं अबू तलहा के पीछे बैठा हुआ था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सवारी का रुख खैबर की गलियों की तरफ कर दिया। मेरा घुटना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह से छू जाता था। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी राह से तहमत को हटाया, जहाँ तक कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाफ और सफ़ेद रानों की सफ़ेदी और चमक देखने लगा। जब आप खैबर की बस्ती में दाखिल हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाहु अकबर, खुदा सबसे बड़ा है। खैबर बर्बाद हो गया। जब हम किसी कौम के आंगन में उतर जाएं तो डराए हुए लोगों की सुबह मानूस हो जाती है। आपने ये 3 मरतबा फरमाया। उसने कहा कि खैबर के यहूदी लोग अपने कामों के लिए बाहर निकलने ही थे कि वो चला उठे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आन पहुँचे और अब्दुल अज़ीज़ रावी ने कहा कि बाज़ हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत करने वाले हमारे साथियों ने वल खमस का लफ्ज़ भी नकल किया, यानी वो चिल्ला उठे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लश्कर लेकर पहुँच गए। बस हमने खैबर लड़कर फ़तह कर लिया और कैदी जमा किए। फिर देहा रज़ी अल्लाह अन्हु और अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कैदियों में से कोई बांदी मुझे इनायत कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाओ कोई बांदी ले आओ। उन्होंने सफ़िया बिनते हिजा को ले आए। फिर एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सफ़िया जो कर्ज़ा और नज़ीर के सरदार की बेटी है, इन्हें आपने दहिया को दे दिया। वो तो सिर्फ़ आप ही के लिए मुनासिब थी। उस पर आपने फरमाया कि दहिया को सफ़िया के साथ बुलाओ। वो लाए गए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें देखा तो फरमाया कि कैदियों में से कोई और बांदी ले आओ।
راوی نے کہا کہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صفیہ کو آزاد کر دیا اور انہیں اپنے نکاح میں لے لیا۔ ثابت بانی نے حضرت انس رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ ابو حمزہ ان کا مہر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا رکھا تھا؟ حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ خود انہی کی آزادی ان کا مہر تھا اور اسی پر آپ نے نکاح کیا۔ پھر راستے ہی میں سلیم رضی اللہ عنہا حضرت انس رضی اللہ عنہ کی والدہ نے انہیں دلہن بنایا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رات کے وقت بھیجا۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دلہا تھے، اسی لیے آپ نے فرمایا کہ جس کے پاس بھی کچھ کھانے کی چیز ہو تو جہاں لائے۔ آپ نے ایک چمڑے کا دسترخوان بچھایا، بعض صحابہ اکرام کھجور لائے، بعض گھی۔ عبدالعزیز نے کہا کہ پھر میرا خیال ہے کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ نے ستو کا بھی ذکر کیا۔ پھر لوگوں نے ان کا حلوہ بنا لیا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ولیمہ تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز میں کئی مسلمان عورتیں اپنی چادریں اوڑھے ہوئے شریک نماز ہوتیں، پھر اپنے گھروں کو واپس چلی جاتی تھیں۔ اس وقت انہیں کوئی پہچان نہیں سکتا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک چادر میں نماز پڑھی جس میں نقش و نگار تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک مرتبہ دیکھا، پھر جب نماز سے فارغ ہوئے تو فرمایا کہ میری یہ چادر ابو جمع عامر بن حذافہ کے پاس لے جاؤ اور ان کی انجبانائی والی چادر لے آؤ، کیونکہ اس چادر نے ابھی نماز سے مجھ کو غافل کر دیا۔ اور ہشام بن عروہ نے اپنے والد سے روایت کی، انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نماز میں اس کے نقش و نگار دیکھ رہا تھا، بس میں ڈرا کہ کہیں یہ مجھے غافل نہ کر دے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس ایک رنگین باریک پردہ تھا جسے انہوں نے اپنے گھر کے ایک طرف پردے کے لیے لٹکا دیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے سامنے سے اپنا یہ پردہ ہٹا دو، کیونکہ اس پر نقش شدہ تصویریں برابر میری نماز میں خلل انداز ہوتی رہی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ریشم کے قبائے تحفے میں دی گئی، اسے آپ نے پہنا اور نماز پڑھی، لیکن جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو بڑی تیزی کے ساتھ اسے اتار دیا، گویا آپ اسے پہن کر ناگواری محسوس کر رہے تھے۔ پھر آپ نے فرمایا یہ پرہیزگاروں کے لائق نہیں ہے۔ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک سرخ چمڑے کے خیمے میں دیکھا اور میں نے یہ بھی دیکھا کہ بلال ان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کرا رہے ہیں اور ہر شخص آپ کے وضو کا پانی حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اگر کسی کو تھوڑا سا بھی پانی مل جاتا تو وہ اسے اپنے اوپر مل لیتا، اور اگر کوئی پانی نہ پا سکتا تو اپنے ساتھی کے ہاتھ کی تری ہی حاصل کرنے کی کوشش کرتا۔ پھر میں نے بلال رضی اللہ عنہ کو دیکھا کہ انہوں نے اپنی ایک برچی اٹھائی جس کے نیچے لوہے کا پھلا لگا ہوا تھا اور اسے انہوں نے گاڑ دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈیرے میں سے ایک سرخ پوشاک پہنے ہوئے تہمد اٹھائے ہوئے باہر تشریف لائے اور برچی کی طرف منہ کر کے لوگوں کو 2 رکعت نماز پڑھائی۔ میں نے دیکھا کہ آدمی اور جانور برچی کے پرے سے گزر رہے تھے۔
سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کو پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہو اللہ پاک معاف فرمائے۔ صدقہ جاریہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجیے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔